दुश्मन सरा मुनकिर गदीर सरा फलसफे सभी मंतिक सभी करीब सभी शी सभी सभी ते इरादा हो खबर है ज़बदा आवाम खत्मनी को कम से और अवामी सरा गदीर मुतासर दर्स रखे गदीर ना मकसद सरे युवा जुमला गदीर ना युवा जुमला करबला ना तो जो हने वहाँ खबर होता खुतबे गदीर तेरा तुलनी खुतबा दे वाहतनियात को इतनी चेड़ शोए रिसालत पास हो गए शोए तो इमामत को खिलाफत इलाहिया पास हो गए शोए रसूलुल्लाह आगे खुतबे के इरशाद फरमाई माशिरन नास फअलू वफहमू अन्नल्लाह क़द नसबा लकुम वलिय्यन व इमामन फरदा ताअतहु अलल मुहाजिरीन वल अंसार व अला तबिईन बिल इहसान व अला अल-अजमी वल अरबी وعلى الحر والمملوك والصغير والكبير وعلى الأبيض والأسود وعلى كل موحد مازن حكمه جازم قوله نافذ الأمر ملعون من خالفه مرحوم من تابعه पैगंबर दी वो खल जरूर खबर को तभी खबरें कोई खुदा की खबर बोले जरूर तवज्जो हने वो खबर होता सब विलायत और इमामत अल्लाह तरफ न दे रसूल का हाथ न लड़ी से इमाम मुकर्रर मगर का हुक्म इलाही सा दा अल्लाह ताला हुक्म सा दा अल्लाह हुक्म दा से इमामत और विलायत अल्लाह तरफ वाजिब है का चाहे अंसार दे या महाजिर मुतकुम गदीर मकसद देगा का सहाबी ने या ताबिईन उठाने या अरब दे या अजम या वड़ुके दे या काटा या अकाली या गुलाम या तोर दे या सुबीन खुद जगह कर ला इलाहा इल्लल्लाह ये गबर वाजिब अदा दे मासिर हुक्मुहु जासिर कौल कबार वाजिब अदा दे मौला अमीर अल-मुमिनीन हुक्म को मनी तदी खबर इख्तिया और सादिक और बनी तदी अल्लाह रहमतुल नबी अछाबानी जाज़द अमीर अल-मुमिनीन विलायत और इमामत इकरार वक्त अला मन कुंत मौलाहु फहाज़ा अलीयुल मौला रसूलुल्लाह मौत का दर्स होता है मौत के तुरुस्किन खातम आकाओ गुलाम खातम वडू के उकाटा खातम ज कठी कबीले तन बड़े कबीले ज सैयद तगेरे सैयद ज नीच जात वाला त मुअज्जज जात वाला लिहाजा द टोल खातम करत द बेलायत अली इब्न अबी तालिब जटे लंदे रोले कर नाराई वाले कर मौत इमामत निजाम योले कर द मौत ईमान दे लिहाजा द टोल तफरीक
दे या मौत का हक नहीं करे ते परवान के निफाक हो के परमान के बेके फकी हो के लिहाजा संगे रसूल अल्लाह कलिमाए संगे अल्लाह वहदानियत के इकरार के अंदर से अली झंडे लाने चाहे इराक के ले चाहे फलस्तीन के ले चाहे लबनान के ले चाहे पाकिस्तान के ले चाहे अवाम दे चाहे आलिम दे चाहे पीर दे चाहे मुरीद दे चाहे दूर दे चाहे स्पीन दे लिहाजा मोहतरम दे आला चाहत मौला खबर उमरना कतीब का सुरंग मौत दे इत्तेहाद और इत्तेफाक उधर करबला वाला दर्स सरी मस्वार इस तमाम सुरंग योदी 5 मिनट अदमा वाला कीर्ति का जो हमने वक्त करोगा करबला दादा कुरान तफसीर दी करबला की दिल से वो करबला मौत का जीने वाला तरीका वखया जिंदगी वचन के रोग करे जिंदा वचन संग के समय है करबला नजर की उड़ा कुंगी दा ढेर शहरतुना कुड़ी दा ढेर में मिसाल पास कर दरी के दान की देशी करबला पर नजर की उड़ी लकनंदा आलमी इस्लाम का बेगैरत मुसलमानों सदा फलस्तीन मजलूमियत का सी खामोश की बर्बादे कचेरी तो वो करबला लॉस किए हुए तो वो करबला ने दर्स दा करे संगे रहबरी मुअज़्ज़म खामोश नशी के रास्ते संगे रहबरी मुअज़्ज़म अशकबार ने फलस्तीन मशमूल हुआ द फलस्तीन नमूश हुआ द फलस्तीन शुहदा हुआ संगे रहबर मुखिए वरी दके वाला सऊदी वाला नूर मुसलमानों हुक्मरान मुखिए वरी खुकास से करबला बंदे अमल करे हुए करबला चाहिए ما أحمد الموت على سبيل نيل العز والإحياء الحق وليست الحياة مع الذل إلا الموت الذي لا حياة معه توجه بخبرنا بس آخری جملہ المبارک علی عزیز دیو سلامت خان کا بیٹھ مار بندے قدیر یعنی دا علی پا ولایت پا پکار دے موتا دا ٹول پیسے فکیر نفرتنا ختم کربلا یعنی چی؟ کربلا ٹولنا اسوان ترین عبادت منزونا روزونا حجورنا ارشین اسوان عبادت تشتے صدقی ذات بچاولو لیاری دین بچاولو دفرہ اسلام بچاولو دفرہ دا مظلوم حمایت کولو دفرہ دا قرآن بچاولو دفرہ وحدانیت اور رسالت نے دفاع کولو دفرہ ٹولنا اسوان ترین عبادتانی سے انسان پر سامنے سے وہ نہیں اٹھاتی مولا سیدی شہداء ارشاد فرمائی دانا مارک نرے ستانا دا کربلا خاور کے پرتاوی سات شام کی نیسے بسو کے باندیوی مارک نرے سب بے غیراتہ زندگی تیرے مارک نرے سب بے قرآن زندگی تیرے مارک نرے سب سالیم سا زندگی تیرے دا اصلاً زندگی نرے سکر قرآن و کربلا نخلی زندگی بھی بسم اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ